अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद। वज़ीर आज़म इमरान खान का 4 रोज़ा चीन का दौरा और उनका वफ्द उनके हमरा है इस पूरे दौरे में। बीजिंग में होने वाले विंटर ओलंपिक्स में नाजरीन, अभी से कुछ देर पहले आपने मुलाहिज़ा किया अपने टीवी स्क्रीन्स पर कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने और उनके तमाम तर वफ्द ने शिरकत की। इम्पॉर्टेंटली ऑन अ लाइटर नोट, जो चीनी टीवी को इंटरव्यू दिया है वज़ीर आज़म ने, उसमें उन्होंने ये भी कहा है जो कि कुछ देर बाद अब पाकिस्तान में भी नशर किया जाएगा, और उसमें उन्होंने ये कहा कि काफ़ी वक्त हो गया उनको बतौर स्पोर्ट्समैन होने के बावजूद भी कि उन्होंने कोई इस तरह का कोई इवेंट या ओलंपिक्स उन्होंने मुलाहिज़ा किया हो, तो ये इस लिहाज से भी उनके लिए एक अहम मौका था। नाज़रीन, ऑन द सीरियस हैंड एंड ऑन अ सीरियस नोट, जियो स्ट्रेटेजिक या जियो इकोनॉमिक एतबार से ये जो दौरा है ये बहुत अहमियत का हामिल बताया जा रहा है, और ये जो पाकिस्तानी वफ्द वहाँ पहुँचा है काफ़ी एम्बिशियस कुछ अपने प्लान्स लेकर और कुछ ऑब्जेक्टिव्स लेकर वहाँ पहुँचा है, जो कि इकोनॉमिक भी है नेचर में, स्ट्रेटेजिक भी है नेचर में, और सरमायाकारी को भी टारगेट किया जा रहा है, और साथ साथ अफगानिस्तान के मामले पर भी बताया गया है कि बातचीत होगी, और दैट टू इज़ ऑन द एजेंडा। वज़ीर आज़म से भी चीन के मुलाकात रहेगी कल वज़ीर आज़म की, जो कि इस दौरे में शेड्यूल्ड है, और परसों दैट इज़ संडे जो उनका आखिरी रोज़ होगा इस 4 रोज़ा दौरे में, प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से मुलाकात रहेगी वज़ीर आज़म इमरान खान की। नाजरीन, इन तमाम एतबार से हम लोग बात करेंगे, क्या प्रोस्पेक्टिव्स हैं इसके बारे में जानेंगे। अभी तक क्या इत्तलात सामने आई हैं, कुछ अंडरस्टैंडिंग्स वगैरह, कुछ MOUs वगैरह साइन ज़रूर हुए हैं बिलखुसूस सरमायाकारी से मुंसलिक, वहाँ पर भी उस एतबार से भी बात करेंगे, लेकिन ऑन इन फ्यूचर टर्मिनोलॉजी भी ज़ाहिर है इस दौरे की जो इसके प्रोस्पेक्टिव्स हैं या जो इसकी इम्प्लिकेशंस हैं उनके ऊपर भी बात हम लोग ज़रूरी तौर पर करेंगे, क्योंकि बहुत सारे बड़े ममालिक हैं जो कि अपने एथलीट्स तो जिन्होंने भेजे हैं लेकिन वो सरकारी सतह पर इस पूरे इवेंट में शिरकत नहीं कर रहे, जिनमें अमरीका, कनाडा, बरतानिया, ये कुछ सरे फहरिस्त ममालिक हैं। ऐसे में नाजरीन, पाकिस्तान ने वंस अगेन चीन के आगे ये प्रूव किया है कि हम टाइम टेस्टेड फ्रेंड हैं, और पाकिस्तान ने हमेशा चीन को ये बावर कराया है, और चीन ने भी हमेशा इस बात को रेसिप्रोकेट किया है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को लेकर और जो पेश रफ्त है उसको लेकर भी ये दौरा काफ़ी अहमियत का हामिल बताया जा रहा है। उसमें क्या चीज़ें आगे बढ़ पाएंगी या क्या माइलस्टोन्स अचीव होंगे, इसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। दूसरा ये कि तमाम तर जो वुज़रा हैं जो इसका हिस्सा हैं उन्होंने भी अपने तौर पर अपने अपने एरियाज़ को मद्देनज़र रखते हुए कुछ ऑब्जेक्टिव सेट किए हैं, जैसे कि द मिनिस्टर ऑन फाइनेंस शौकत तरीन साहब ने अपने लिए कुछ इसमें कुछ उन्होंने टारगेट्स रखे हैं। असद उमर साहब वज़ीर बराए मनसूबाबंदी, उन्होंने अपने लिए कुछ टारगेट्स रखे हैं। तमाम तर ने कुछ स्टेटमेंट्स भी दी थी इस दौरे के आगाज़ से पहले। उनको किस हद तक ये लोग अचीव कर पाएंगे, कितने अचीवेबल वो टारगेट्स हैं, और ऑल इन ऑल अगर हम देखें तो ये खासा एम्बिशियस दौरा बताया जा रहा है। तमाम तर मामले पर बात करने के लिए मेरे साथ जो स्टूडियो में और ओवरऑल जो पैनल तशरीफ़ फरमाया, आपका पहले उनसे तारुफ करा दूं। यहाँ स्टूडियोज़ में जनाब हुमायूं खान मुझे ज्वाइन कर रहे हैं तमाम मामले पर तज्ज़िये तबसरे के लिए। वेलकम ऑन बोर्ड हुमायूं साहब। नाजरीन, लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी मुझे बज़रिया स्काइप ज्वाइन कर रहे हैं। दिफाई तज्ज़ियाकार हैं आप, साबिक वज़ीर, सेक्रेटरी, दिफाई सेक्रेटरी, बहुत शुक्रिया आपका जनरल साहब, थैंक यू फॉर योर प्रेजेंस। और नाजरीन, एम्बेसडर जमील अहमद खान हमें ज्वाइन कर रहे हैं बज़रिया स्काइप, आप भी हमारे साथ हैं और साबिक सफ़ीर हैं पाकिस्तान के। वेलकम ऑन बोर्ड एम्बेसडर साहब, थैंक यू फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस। बात का आगाज़ अगर मैं आप ही से करूं, एम्बेसडर साहब, हाउ डू यू सी दिस? आपका इस पे क्या इनिशियल टेक है? कौन से अभी टारगेट्स तो हमने काफी सेट कर लिए हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि ये अचीव हो पाएंगे, या आप इनको ओवर एम्बिशियस टारगेट्स या एम्बिशियस टारगेट्स के तौर पर देखते हैं? नहीं, मैं इसको एम्बिशियस टारगेट के तौर पर नहीं देखता हूँ, और खासकर जब मैं इसका तकाबली जायजा लूँ, और तकाबली जायजा लूँ जियो स्ट्रेटेजिक और जियो पोलिटिकल तनाजुर में। जियो पोलिटिकल जो इस वक्त तनाजुर चल रहा है उसमें सबसे कलीदी बात जिस चीज़ की है वो ये है कि अमेरिका, उसके फॉरेन पॉलिसी का सबसे अहम नुक्ता इस वक्त कंटेनमेंट ऑफ चाइना है, जिसके लिए उसने अपने एलाइज को भी साथ में मिला लिया है। यूरोप हो गया, UK हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, जापान हो गया, इंडिया हो गया, बाकी लोग सारे। तो उसके साथ साथ चाइना ने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल रखा के हवाले से, और SCO, ECO, बाकी ये पूरा ब्लॉक, और अमेरिका ने स्ट्रिंग ऑफ अलायंस के लिहाज से। ये मैं इसलिए इंडिकेटर्स दे रहा हूँ कि ये हमें ज़्यादा वाज़ेह ये इंडिकेटर्स हमारे लिए मज़ीद वजाहत का बायस बनेंगे कि जियो स्ट्रेटेजिक और जियो पोलिटिकल पोजीशन इस वक्त क्या चल रही है। तो अगर हम ये मान लेते हैं कि यहाँ इस खत्ते में ख़ास तौर पर जो नया मंजरनामा है उसमें CPEC, जो कि फ्लैगशिप एक सेगमेंट है BRI का, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का,
وہ نہ صرف معاشیات یعنی اقتصادی طور پر بلکہ وہ اسٹریٹجک طور پر اسٹریٹجک لحاظ سے بھی بہت اہم ہے. وہ اس لیے میں کہتا ہوں کہ 16,000 کلومیٹر کا نوٹیکل مائل کا جو فاصلہ ہے سمندر کے ذریعے جس میں کہ امریکہ اپنی سبندی کر کے بیٹھا ہوا ہے اور تو سبمرین نیوکلیر سبمرین بھی 16 پہنچ گئی ہیں اور پہنچ رہی ہیں. آسٹریلیا کو اس کے اوکاس آسٹریلیا یو ایس اور یو کے نے مل کے جو معاہدہ کیا ہے اس سے پہلے جو کوارڈز ہے ان کو اگر مد نظر رکھیں تو جو ولنریبلٹی ہے ساؤتھ چائنا سی میں اسٹیٹ آف ملاکا کے لیے اور انڈین اوشن اور پیسیفک اوشن میں جو ولنریبلٹی ہے یعنی خطرات ہیں چائنا کے لیے اس معاملے میں کہ 80% چائنا کے تیل وہ اس راستے سے جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب امریکہ اور اس کے الائز انڈیا شامل اس میں وہ چاہے تو اس کو چوک کر سکتا ہے اور چائنا نہیں چاہے گا چوک. تو اس سلسلے میں سی پیک اقتصادی لحاظ سے تو ہے ہی ہے بہت اہمیت, اس میں کوئی شک نہیں ہے اور ہم نے اس پہ بہت دفعہ ڈسکشن کیا, اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈال لیتے ہیں کیونکہ آپ نے اپنے اس انٹرو میں ذکر کیا ہے اس کے جیو اکنامکس کا. تو پہلے ہم اس کی بات کر لیتے ہیں کہ کیوں چائنا اس تمام ہم جسے ایمبیشس پلان کہہ رہے ہیں وہ چائنا کے لیے ایک جیو پولیٹیکل اور جیو اسٹریٹجک لحاظ سے بہت اہم بن جاتا ہے کیونکہ وہ 5,000 کی مسافت رہ جاتی ہے جو 16,000 کی مسافت سمندر کے ذریعے. سمندر میں جہاز سلو چلتے ہیں اور ان کو 2.5 مہینے لگتے ہیں وہاں پہنچنے میں, زمینی راستے سے 1 ہفتے میں وہی چیزیں وہ پہنچا سکتے ہیں چائنا میں. اس کا مطلب ان کی لائن آف کمیونیکیشن ان کی تمام اسٹریٹجک سپلائی جس میں کہ آئل پائپ لائن. رائٹ, کریکٹ ایمبیسڈر صاحب, آپ نے اس کا ایک پورا پرسپیکٹو دیا ہے کہ جو ساؤتھ چائنا سی کے ٹربلز ہیں کس طرح سے چائنا ان کو اوائڈ کر سکتا ہے اس منصوبے کے تحت. دیٹس ویری کریکٹ اینڈ ہولڈز ویری ٹرو ان دا جیو اسٹریٹجک سینس اینڈ آف کورس جیو اکنامک ون آلسو. میں ذرا لوٹتی ہوں آپ کی طرف اسی بات پر, لیکن جنرل صاحب تب تک آپ اپنا انیشل ریمارک ضرور فرمائیے گا. خطے کی صورتحال اور جو بلاکس ہیں ان کو دیکھتے ہوئے یا ان کے پس منظر میں کیا آپ اہمیت سمجھتے ہیں, کیونکہ کافی سارے وہ ممالک جنہوں نے سرکاری سطح پر اپنے وفد نہیں بھیجے ہیں جن میں امریکہ, انڈیا, برطانیہ یہ تمام تر شریک ہیں, ایسے میں پاکستان ہیز بین آن دا فور فرنٹ اور وہ سب سے پہلے ہم نے پہل کی ہے چین جانے میں اور اپنے وفد وزیر اعظم عمران خان ایک بڑا بھاری بھرکم وفد وہاں پر لے کر گئے ہیں. جی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہی ہے کہ ایک بہت یکجہتی کا ثبوت پاکستان نے دیا اور آپ نے دیکھا ہوگا پہلے بھی جب یہ امریکہ نے بلائے تھے ڈیموکریٹک کنٹریز کا ایک آن لائن کانفرنس, اس میں چائنا کو نہیں بلایا تھا تو پاکستان نے بھی شرکت سے انکار کر دیا تھا, جس کا یہ مطلب ہے کہ پاکستان کی چوائسز جو ہیں وہ کلیئر ہیں. گو کہ ہم ٹھیک ہے ہم کہہ رہے ہیں کہ بیلنس کرنا اچھی چیز ہے اور کوشش بھی کرتے رہتے ہیں, لیکن ہمیں اچھی طرح معلوم ہے کہ ریلائبل فرینڈز کون ہیں اور ٹرانزیکشنل فرینڈز کون ہیں. تو اس لحاظ سے میرا خیال ہے کہ پاکستان بالکل کلیئرلی بتا رہا ہے کہ ہم کس کو کیا سمجھتے ہیں. دوسری بات میرا خیال ہے کہ ایکسیلنسی نے اس کو اچھا کور کیا ہے کہ یہ کوئی ون وے ٹریفک نہیں ہے. اٹ از ناٹ اونلی دیٹ پاکستان ول گین, یہ جیسے انہوں نے بھی بتایا کہ چائنا نے بھی بہت کچھ اس میں سے گین کرنا ہے, تو لہٰذا یہ کوئی ون ون ٹائپ سچویشن ہے, یہ کوئی صرف ایک سائڈ کی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان از گوئنگ ود گریٹ ایکسپیکٹیشنز. پاکستان از آئی تھنک گوئنگ ود ریزنیبل ایکسپیکٹیشنز بیکاز یہ گیو اینڈ ٹیک کا معاملہ ہے. اور ٹھیک ہے دوست ہم ضرور ہیں لیکن ان کے انٹرسٹ بھی ادھر ہیں, ہمارے انٹرسٹ بھی ہیں آپس میں مل بیٹھ کر بات چیت کرنے میں. اور جو آپ نے ساتھ دیکھا ہے جو وفد ساتھ گیا ہے تقریباً کیبنٹ کے تمام اہم ممبران اور نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر وہ ساتھ ہیں ان کے. تو اس کا مطلب یہ بات چیت جو ہے یہ تینوں جہتوں میں ہوگی, جیو پولیٹیکل بھی, جیو اسٹریٹجک بھی اور جیو اکنامکس بھی آپس میں ملی ہوئی ہیں. اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ ٹھیک ہے ویسے تو یہ بظاہر انوگریشن آف ونٹر اولمپکس کی بات ہے, اس کے بعد آپ ایک بڑا بریک تھرو شاید آپ کو نظر آئے افغان سچویشن میں بھی. اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تقریباً چائنا اور رشیا اور باقی کنٹریز جو وہاں پر امن چاہتے ہیں, وہاں پر کوئی اکنامک ایکٹیویٹی چاہتے ہیں, وہ ابھی اس نہج پہ پہنچے ہوئے ہیں کہ وہ آپس میں مل کر کوئی ایسا فیصلہ کریں جس سے وہاں پر تھوڑی سی اسٹیبلٹی آئے. تو اس پر بھی بات چیت ہونے کا امکان ہے. تو میرا خیال بہت فائدہ مند اس کی آؤٹ کم ہونے کا امکان ہے. Let us have our fingers crossed. It is very important. جی یہ جو افغانستان کے حوالے سے آپ نے کامنٹ کیا ہے یہ خاصا معنی خیز ہے, اس پہ we'd like کہ جو in the course of discussion ہم مزید بھی روشنی ڈالیں. ہمایوں خان صاحب یہ سی پیک کے حوالے سے آپ اس کو خاصی قریب سے دیکھتے رہے ہیں, یہ بتائیے گا
کچھ لوگوں کا یہ ویو پوائنٹ ضرور ہے کہ سی پیک ہیز بین سلوور ان دس پریزنٹ ٹینیور آف دا گورنمنٹ. آپ کیسے اس کو دیکھتے ہیں؟ اس بات میں کچھ سچ ہے اور کیسی آپ پیس سی پیک کی دیکھتے ہیں؟ میرا خیال ہے اس ٹرپ کے تناظر میں اگر میں پہلے تھوڑا سا کامنٹ کر دوں, یہ بیسیکلی کنٹینیویشن آف آر ہسٹوریکل ریلیشن شپ, جس میں ہمیشہ سے ہیڈز آف اسٹیٹس, ہیڈ آف گورنمنٹس جو ہیں وہ جاتے رہے ہیں اور ادھر سے بھی آتے رہے ہیں. اور یہ پہلا موقع تھا کہ پرائم منسٹر عمران خان کو اولمپکس کے لیے انوائٹ کیا گیا. بینگ اے اسپورٹس مین ان کا ایک اپنا پرسنالٹی ایک اور ہے, تو اس کا جس طرح آپ نے ذکر بھی کیا CGTN والے انٹرویو کا, تو اس کی اپنی ایک سگنیفیکینس ہے. بٹ ادر دین دیٹ میرا خیال ہے اس کو ہم صرف ایک کنٹینیویشن کے اس میں دیکھیں کہ چائنا اور پاکستان کا جو ہسٹوریکل ریلیشن شپ رہا ہے, اس میں دونوں ملکوں نے ہر موقع پہ جب بھی دنیا کے مختلف ایشوز آئے اس میں ہائی لیول کے وزٹ کیے اور آپس میں انٹریکشن کیے. تو دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ. اس میں بھی وہ جس طرح جنرل صاحب نے کہا کہ ہم نے ڈیموکریسی سمٹ میں جو ہے جانے سے انکار کر دیا, اور اس کے بعد اس کی ریزنز بھی کافی مختلف ہیں, لیکن ایک بڑی ریزن یہ تھی کہ اس میں چین کا وہاں پہ نہ ہونا تھا. تو ہم نے کلیئرلی ڈیفائن کر لیا کہ ہمارا اسٹریٹجک پارٹنرشپ کون ہے, اور اس کے اوپر تو بائی دا وے جو ہے پچھلے 70 سالوں سے, and this is 71 years of our history as well. Last year we marked 70 years of our history. تو higher than mountain, deeper than ocean, sweeter than honey, stronger than steel, یہ وہ کلیشز ہیں جو بتاتے ہیں کہ کتنا اسٹرانگ ریلیشن شپ ہے. تو میرا خیال ہے this is it should be seen in terms of a continuation of a very strong strategic relationship. Coming back to CPEC جو آپ کا سوال تھا, CPEC میں کچھ انڈرسٹینڈنگ یہ رہی کہ وہ سلو آیا. اس کا ریزن یہ تھا جو اس کا فیز 1 تھا وہ بڑے انفراسٹرکچر اور وہ والے پروجیکٹس تھے جو پچھلے 5 سالوں میں کمپلیٹ ہو گئے, یا کچھ ایسے ہیں جو کمپلیٹ ہونے کے مراحل میں, ارلی ہارویسٹ. اب سیکنڈ فیز جو ہے وہ ان پروجیکٹس کے اوپر ہے جو کہ اسپیشل اکنامک زونز کا ہے. اس میں کچھ ڈیلے ہوا. اس کا ارلی ریزن, ایک تو ریزن سب سے بڑا ہے کووڈ-19. 2 سال تو ہمارے اس میں ضائع ہو گئے جس میں بہت ساری پلاننگ نہیں ہوئی. JCC جو 10th JCC تھی وہ بھی کافی ڈیلے ہوئی. فائنلی وہ ہوگی, اور اس کے بعد ہم نے اس کے اندر 3 نئے جو ہے ایریاز شامل کر لیے. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, ایگریکلچر, ٹورزم, انفارمیشن, بہت سارے ایسے جو ایریاز تھے. تو میرا خیال ہے ہم نے وہ پیس اب پکڑ لی ہے. کووڈ کو ہم نے اب سمجھ لیا ہے کہ اس سے کس طرح ٹیکل کرنا ہے, اور موسٹ لائکلی جو ہے CPEC اس پروجیکٹ کے اندر بھی پرائم منسٹر کی آج جو ہے 18 سیکٹرز جو ہیں ان کے اندر مختلف ان کی ویڈیو کانفرنسز کے تھرو جو ہے چائنا کی جو ٹاپ کمپنیز تھیں, پرٹیکولرلی گلوبل کنسٹرکشن اور انفراسٹرکچر کے حوالے سے جو مختلف کمپنی تھیں, انٹیگریٹڈ پیپر میکنگ کے حوالے سے تھی, پورٹ آپریٹر جو سب سے بڑا چائنا کا پورٹ آپریٹر ہے اس کے ساتھ ان کی کمپنی کے ساتھ میٹنگ ہوئی, لیگل ٹیکسٹائل کے اندر ان کی ہوئی, اس کے علاوہ جو ہے 3D پرنٹنگ کے حوالے سے. تو ایک بہت بڑی جو ہے نا 18 کمپنیز کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی, اور یہ وہ کمپنیز تھی جو کچھ آلریڈی پاکستان میں کام کر رہی ہیں اور کچھ انہوں نے دوبارہ آنا ہے. تو میرا خیال ہے ایک بہت اچھا پیٹرن سیٹ کیا گیا. پرائم منسٹر نے جا کے ایک تو اپنی سالیڈیرٹی شو کی, جس طرح آپ کہہ رہی تھیں کہ دنیا کے کچھ ممالک نے اس کا ڈپلومیٹک بائیک آؤٹ کیا. پاکستان نے کلیئرلی بتا دیا کہ اسپورٹس شوڈ ناٹ بی پولیٹیسائز. ناٹ نیسیسریلی ڈیموکریسی سمٹ وغیرہ بھی تھا جو, لیکن بیجنگ اولمپکس از اسپورٹس, تو اس کے اندر نہ جانا بیسکلی بہت سارے ملکوں کا جو ہے اسپورٹس کو جو ہے پولیٹیسائز کرنا تھا. لیکن ادر دین دیٹ ہمارا چونکہ بائیلیٹرل ریلیشن شپ اتنا بہت اسٹرانگ ہے, تو اس میں ہم سیکٹرز کے اندر ملاقات کی. اب آئندہ آنے والے دنوں میں افغانستان کے اوپر بھی گفتگو ہوگی, اس کے علاوہ رشین پریزیڈنٹ کے ساتھ بھی ان کی گفتگو متوقع ہے. تو ایک بہت سیریس قسم کی جو ہے آؤٹ کم ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اگلے آنے والے 2-3 دنوں میں. اچھا ہمایوں صاحب, آپ نے جو انیشل ریمارک کہا نا کہ ہم نے کلیئرلی بتا دیا کہ ہم ہماری کیا انکلینیشنز ہیں سفارتی سطح پر, تو یہ ایک بڑی ضروری بات ہے. میں اس کے اوپر میرا کاؤنٹر سوال بھی آپ سے تھا, لیکن آئی گیٹ بیک ٹو یو آن دیٹ. لیکن جنرل صاحب بھی اور ایمبیسڈر صاحب بھی اس پہ ذرا روشنی ڈال لیں. ایمبیسڈر صاحب اسپیشلی یو, آپ اس پہ زیادہ بہتر فرما سکتے ہیں. جیسے ابھی ہمایوں صاحب نے بھی کہا کہ ہم نے اپنی انکلینیشن صحیح دکھا دی, جنرل صاحب نے بھی ایک سملر ریمارک کیا. یہ بتائیے گا سفارت کاری کا بہت ایک اہم اصول یہ نہیں ہے کہ یہاں پر ہم نے بیلنس اسٹرائک کرنا ہوتا ہے. تو گیون آور پرائیورٹیز, جیسے ہم ڈیموکریسی سمٹ میں سے پہلے نہیں گئے, اور اب اس دفعہ ہم نے بہت بھرپور انداز میں یہ ونٹر اولمپکس میں شرکت کی ہے, اور ادر دین ونٹر اولمپکس اس پورے دورے کا اس کے علاوہ بھی ایک بہت اہم آبجیکٹو ہے. تو یہ بتائیے گا یہ جو بیلنس پھر جو ہم نے اسٹرائک کرنا ہے ود دا ادر بلاک, وہ کیسے ہوگا؟ ڈیفینیٹلی ڈیموکریسی میں تو ڈائیلاگ اور جس میں کنسسٹنسی, اور ڈیموکریسی میں کبھی بھی دروازے بند نہیں کیے جاتے ہیں اپنے کسی بھی ڈائیلاگ کے, لیکن ڈیموکریسی میں اپنے انٹرسٹ کو بھی تو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے نا. ہم اگر بیلنس اسٹرائک کرتے کرتے اپنے ایک ایسے عظیم دوست کو کھو بیٹھیں یا اس کے انٹرسٹ سے بالکل ہٹ جائیں جس میں کہ ہمارا کامن انٹرسٹ بھی ہے, تو وہ بیلنس اسٹرائک کرتے کرتے کوئی فارن پالیسی کی کوئی دانائی نہیں ہوگی.
تو لہٰذا انگیجمنٹ بالکل رکھی ہوئی ہے. امریکہ نے بھی ہم سے ہمیشہ ٹرانزیکشنل انگیجمنٹ رکھی ہے. کوئی اسٹریٹجک کہتے ہیں کبھی اسٹریٹجک انگیجمنٹ ہماری رہی نہیں. بات سوائے جب افغانستان کا معاملہ چل رہا تھا سوویت یونین کے لحاظ سے, اس کے بعد وہ لوگ چلے گئے اور ہلری کلنٹن نے اس کی بڑی وضاحت کر دی کہ جب ہم نے استعمال کر لیا پاکستان کو تو ہم نے ہاتھ جھاڑے اور وہاں سے واپس آ گئے. تو ٹرانزیکشنل طریقے سے ٹھیک ہے. ہمیں پتہ ہے کہ امریکہ کی جو اس وقت فوقیت اور اہمیت ہے, خاص طور پہ فائنینشیل نیٹ ورک جو دنیا کا ہے, جس میں FATF بھی ہے, IMF بھی ہے, باقی معاملات جتنے بھی ٹرانزیکشن ڈالر میں ہے اس سب کا کنٹرول امریکہ کے پاس ہے. اس کے علاوہ امریکہ سے ہماری تجارت بھی کافی بھاری بھرکم ہے, ہمیشہ صفحے اول پہ رہا ہے. ابھی 7 سال سے تقریباً چائنا سے ہمارے زیادہ ہو گئے ہیں. تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھا جائے تو آپ کے سوال کا جسٹ ون لائنر جواب یہ ہے. رائٹ, مجھے اجازت دیجیے گا ایمبیسڈر صاحب, اب میں آپ کی طرف لوٹتی ہوں, آپ کے اس نقطہ نظر کی طرف, لیکن ابھی ہمیں جناب شاہ محمود قریشی بھی جوائن کر رہے ہیں آن لائن, وزیر خارجہ, اور تمام تر معاملے پر ہمیں بتائیں گے. بیجنگ سے ہمیں رائٹ اوے جوائن کر رہے ہیں. ویلکم آن بورڈ شاہ صاحب, تھینک یو آپ کے وقت کے لیے. فرمائیے گا, ہاؤ ہیو یو سین دس ٹرپ سو فار سر؟ آپ نے فی الحال کیا دیکھا ہے, ابھی تک یہ دورہ کس طرح سے جا رہا ہے, اور اس ونٹر اولمپکس میں شرکت کے علاوہ جو دیگر آبجیکٹیوز پاکستان نے اپنے لیے سیٹ کیے ہیں, جن میں افغانستان بھی آن ایجنڈا بتایا جا رہا ہے, سرمایہ کاری, اکنامکس, تمام تر معاملات, کیا ایکسپیکٹ کیا جائے, کیا پروسپیکٹیوز آپ سمجھتے ہیں اس کے ہیں؟ جی بات کرتا ہوں, لیکن میں آغاز کرنا چاہوں گا ونٹر اولمپکس کی جو انوگرل سیشن تھا اس میں جو خیر بہت عمدہ تھا, لیکن جو خاص بات جو ہے نا جس پہ پاکستانیوں کو خوشی ہونی چاہیے, جب پاکستان کا نام لیا اور ہمارا چھوٹا سا ڈیلیگیشن جب اسٹیڈیم میں داخل ہوا تو جو تالی بجی اور جو گونج اٹھی وہ کسی وفد کو ایسی گونج نہیں ملی. پیپلز ریپبلک آف چائنا کی ڈیلیگیشن کو ملی, وہ تو ملنی ہی تھی لامحالہ, اور پھر پاکستان کو ملی, فینٹاسٹک, ماشاءاللہ, روس کو ملی. یہ جو ہے تعلق کی نوعیت عوامی سطح کی, اس کا آج ہم نے عملی مظاہرہ دیکھا. ایک دوسری بات, جہاں تک آج کی میٹنگ کا تعلق ہے, آج زیادہ وقت گزرا ہمارا. سب سے پہلے تو پہلی میٹنگ جو تھی وہ تھی چیئرمین NRDC, جو کہ سی پیک کے معاملات کو دیکھتے ہیں اور ان کی گائیڈنس میں سارا یہ منصوبہ چلتا ہے. ان کی وائس چیئرمین اور وائس چیئرمین سے ملاقات ہوئی اور ہم نے پورے سی پیک کے پروجیکٹس کو ریویو کیا. فیز 2 کو ہم نے آگے کیسے لے کے چلنا ہے اور ہماری حکمت عملی کیا ہے, ہمارے جو امپیڈمنٹس کیا تھے ان کو ہم نے کیسے دور کیا ہے اور آگے کیا کرنا ہے. بہت اچھی میٹنگ ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہاں سلیکٹ کیے تھے کوئی 15-16 بڑے بڑے جو یہاں کے بزنس گروپس ہیں جو پاکستان میں انویسٹمنٹ پہ دلچسپی رکھتے ہیں, کچھ پروجیکٹس کیے ہیں اور کچھ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ وہ ہیں جن میں سے یہ 16 وہ ہیں جن کا فارچون 500 ہے, ان میں ان کا تذکرہ ہے, یعنی کہ سیریس پلیئرز ہیں. ان کے ساتھ اچھی نشست ہوئی, انہوں نے اپنے منصوبے بتائے, انہوں نے اپنے انٹرسٹ کا اظہار کیا کہ کن کن ایریاز میں وہ انٹرسٹ رکھتے ہیں اور کہاں کہاں پاکستان میں وہ انویسٹمنٹ کی خواہش رکھتے ہیں. ہم نے اس دفعہ کوشش کی کہ جو انویسٹمنٹ اپرچونٹیز ہیں چینی انویسٹرز کے لیے اس کو باقاعدہ اسٹڈی کر کے پلان کر کے ہم لے کر آئے, اور ہم نے پوری اس کی ایک بکلیٹ چھاپی ہے اور وہ آپ دیکھیں گے تو دیکھ کے خوشی ہوگی کتنی محنت سے چھاپی ہے تاکہ ہم وہ بھی دے سکیں اور جو انویسٹر ہے وہ خود اس کا ملاحظہ کرے اور دیکھیں کہ اپرچونٹیز کہاں ہیں. بلا شبہ یہ بہت مثبت ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ نے ہمیں بتائی ہیں, لیکن شاہ صاحب یہ بھی فرمائیے ساتھ ساتھ کہ سنس افغانستان کے بارے میں بتایا جا رہا تھا کہ یہ آن ایجنڈا ہے, آپ کو پتہ ہے چین شروع دن سے بہت کین ہے کہ اس وقت جو طالبان گورنمنٹ ان پلیس ہے ان کو کچھ ریکگنیشن ملے. پاکستان نے اس میں بہت آؤٹ آف دا وے جا کے ایکسٹراڈنری ایفرٹس کی ہیں. کیا ہو سکتا ہے, could there be a breakthrough, کیونکہ ہمارے ساتھ لیفٹیننٹ جنرل نعیم خالد لودھی بھی ہیں, انہوں نے ابھی ارلیئر یہی ریمارک کیا ہے کہ کچھ بریک تھرو ہو سکتا ہے. کیا آپ ایسی کوئی توقع رکھتے ہیں؟ جی بالکل رکھتا ہوں. افغانستان کے بارے میں بات یقیناً ہوگی. کل ہماری میٹنگ ہے پریمیئر لیگ کے ساتھ اور پرسوں
मीटिंग होगी प्रेसिडेंट शी के साथ, करेक्ट। और इंशाअल्लाह उसके इख्तिताम पर जो एक हमारा ज्वाइंट कम्युनिके जारी होगा, तो उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि अफगानिस्तान पर हमारी सोच क्या है। रूसी सदर के हवाले से भी इफ आई मे आस्क यू लास्टली शाह साहब के कुछ इत्तलात ये थी कि कोई मीटिंग हो सकती है, क्योंकि सदर पुतिन और वजीर आजम इमरान खान का एक बहुत पॉजिटिव राब्ता इससे पहले कायम हुआ है, क्या उसको आगे ले जाया जा सकता है? क्या रूस के साथ हम मजीद कोई कोऑपरेशन सीख कर सकते हैं इस दौरे की मुनासबत से? देखिए, यकीनन आपने निशानदेही की कि वजीर आज़म इमरान खान की पिछले दिनों में हालिया अभी सदर पुतिन से टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन हुई, बहुत अच्छी रही। और मैं आपको ये कहता चलूं कि रूस के साथ हमारे ताल्लुकात में एक खुशगवार तब्दीली आ चुकी है, और अगले चंद हफ्तों में उसका भी आपको अमली मुजाहरा नजर आएगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर स्पीकिंग टू अस। नाजरीन, जनाब शाह महमूद कुरैशी हमारे साथ थे, वजीर खारजा पाकिस्तान के। बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट्स उन्होंने वहाँ से हमारे साथ शेयर की हैं। ऐसा लग रहा है जो वहाँ पर वफ्द गया है कि खासा ऑप्टिमिज्म पाया जाता है। ये जो अभी एम्बेसडर साहब बात कर रहे थे, एम्बेसडर साहब आई होप आपने ये गुफ्तगू सुनी है, व्हाट डू यू मेक आउट ऑफ इट? अगर आप इसको मुख्तसरन समराइज करें, फिर आई रिवर्ट टू द रेस्ट ऑफ माय गेस्ट्स एज वेल ऑन द पैनल। जी। No, basically, I think it revolves around what we were discussing already. And those 15 to 16 companies, they have shown their interest because we went quite well prepared. And the booklet, what the foreign minister was mentioning, is known as the pitch book. Means they are pitching. उनको वो सारे अपने प्रपोजल्स पाकिस्तान लेके गया है, और उस पर जिस तरह के शाह महमूद कुरैशी साहब बता रहे हैं उसमें उन्होंने इंटरेस्ट शो किया है। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं हो जाती, बात इसमें यह आ जाती है कि चाइना की हमेशा यही हमसे दरख्वास्त रही है कि आप अपने तमाम कारोबारी मामलात को सहल करें, क्योंकि हमारा एक बहुत पुराना और काफ़ी थोड़ा पेचीदा और दकियानूसी किस्म का निज़ाम अभी भी चल रहा है ब्यूरोक्रेसी में। हम 19th सेंचुरी को, वी आर ट्राइंग टू मीट द चैलेंजेस ऑफ 21st सेंचुरी विद द टूल्स ऑफ 19th सेंचुरी इन मोस्ट ऑफ द केसेस। तो उसमें चाइनीज को कभी कभी थोड़ी हिकअप्स हो जाती है। मुझे पूरी यानी ब्यूरोक्रेटिक हिकअप्स आप कहते हैं। मैं जरा इसके ऊपर भी मजीद बात, हाँ जी प्लीज कंप्लीट। जी हाँ, तो उसमें बेसिकली इस हिकअप्स का भी आयरन आउट करने के लिए मुझे यकीन है कि उनके जो ऑब्जर्वेशंस थी चाइनीज के, उसको भी उन्होंने इस बुक में और अपनी गुफ्तगू के दौरान वो सारा किया। और यही वजह है कि उन्होंने ये तमाम जो एनर्जी का सेक्टर, टेक्सटाइल का है, फाइबर ऑप्टिक्स का है, हाउसिंग का है, डेयरी का है, वाटर मैनेजमेंट का है, इसमें उन्होंने इंटरेस्ट शो किया है। और सबसे अहम बात यह है कि जो सीपैक के बाकी इस वक्त कंपोनेंट्स बाकी हैं, उसमें लेबर प्रोडक्टिविटी का उन्होंने जिक्र किया है, इंडस्ट्रियल कॉम्पिटिटिवनेस का जिक्र किया है, इनकी एक्सपोर्ट में इंक्रीज करने का जिक्र किया है, डाइवर्सिफिकेशन का। आज की गुफ्तगू की मैं बात आपसे कर रहा हूं, तो ये तमाम चीजें इस बात की गमाजी करती हैं। पहले एक चीज हमारे हम वतनियों को ये मेरा ख्याल आगाही जरूरी है आपके टेलीविजन चैनल्स के जरिए कि जब कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनता है तो उसके लवाजमात उस वक्त नहीं मिलते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर जब बन जाता है, यानी अब उसके लवाजमात और उसके समरात अब उसके मिलना शुरू होंगे, जिस लिहाज से ये अहम, इक्तिसादी लिहाज से तो अहम है ये नुकता। और कल और परसों की मीटिंग मैं समझता हूं कि इक्तिसादी लिहाज से हटकर और उसमें जियो पॉलिटिकल और जियो स्ट्रेटेजिक, जिसमें अफगानिस्तान का भी जिक्र आया, अभी वो सारी चीजें डिस्कस होंगी। और वो तमाम जो पॉस्चरिंग हो रही है दुनिया अक़वाम की इस खित्ते में, उस पॉस्चरिंग को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ जरूर बयान करेगा। जी जनरल साहब, आपका क्या ख्याल है? ये जो अफगानिस्तान सिचुएशन पे आपने खुद ने कमेंट किया था, आप किस लेवल का ब्रेक थ्रू एक्सपेक्ट कर रहे हैं? और अगर उसमें हमें अमेरिका का या जो दीगर वो ममालिक हैं जो कि अभी भी रिकग्निशन से बहुत दूर हैं अफगानिस्तान गवर्नमेंट के लिए, उनका ना होना क्या उसको इम्पैक्ट कर पाएगा? जी, पहले तो एक बड़ी प्लेजेंट बात जो वजीर खारजा ने कही कि यहाँ पर मुझे बशमूल आप समझे, हम ये समझने लगे थे कि शायद जो नई जनरेशन है चाइना की, उनको वो इदराक नहीं है हमारी दोस्ती का जो कि पुरानी जनरेशन को था। लेकिन जैसे उन्होंने बताया कि जितनी क्लैपिंग हुई, जितना अप्लॉज हुआ, वहां पर साफ ज्यादा नौजवान ही होंगे, तो ये बड़ी खुशाइन बात है और बड़ी प्लेजेंट बात है कि इसका मतलब ये है कि पीपल टू पीपल लेवल पर अभी भी हमारे जो राबत हैं वो अच्छे हैं। ये जो आप बात कर रही है अफगानिस्तान के सिलसिले में, मेरा ख्याल ये है कि अब तक ये मालूम हो चुका होगा
چائنا کو، رشیا کو، پاکستان کو اور جو ممالک جو انٹرسٹڈ ہیں وہاں پر امن میں اور کسی قسم کی اکنامک ایکٹیویٹی میں، کہ امریکہ شاید یہ جو رجیم ہے افغانستان میں اس کے کولیپس کا منتظر ہے، کیونکہ نہ صرف یہ کہ اس نے خود جو پیسے روکے ہوئے ہیں بلکہ دوسروں کو بھی روک رہا ہے اور بینکنگ چینل بھی اس طریقے سے کھولے نہیں ہیں. تو میرا خیال اب یہ ادراک پیدا ہو گیا ہوگا کہ جب بھی آپ نے بات کرنی ہو افغانستان کے سلسلے میں تو جو سپوائلرز ہیں ان کو الگ کر کے بات کریں، جو وہاں پر ریئل سٹیک ہولڈرز ہیں، جو وہاں پر واقعی امن چاہتے ہیں، اکنامک ایکٹیویٹی چاہتے ہیں، تو وہ ان کو اکٹھا کیا جائے. صرف پرابلم یہ ہے کہ چونکہ امریکہ یونیلیٹرلی مختلف ملکوں کے اوپر پابندی لگانے کا اہل ہے ابھی تک، تو اس کے لیے کوئی لائحہ عمل ضرور سوچیں گے یہ سب مل کر. شاید اتنا ٹائم نہ ہو اس لیکن بعد میں اس پر ضرور بات ہوگی. ایک چیز میں ایڈ کرتا جاؤں، آپ کو پتا ہوگا کہ پرائم منسٹر بہت انٹرسٹڈ ہیں چائنیز سسٹم میں. وہ چائنا کے بار بار ذکر کرتے ہیں کہ ایسا نظام ہونا چاہیے جیسے غربت انہوں نے دور کی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ اس میں تفصیل سے بات نہ ہو، لیکن اس یہ جو ہے وفد ساتھ گیا اور یہ جو وزٹ ہے، اس کے بعد میرا خیال ہے کہ چائنیز سسٹم کو اسٹڈی کرنے کا بھی اچھا موقع ملے گا. کریکٹ، یہ بڑی ایک اہم بات ہے. اور ہمایوں صاحب، آپ کی طرف میں ایک محکمہ خارجہ یو ایس کا محکمہ خارجہ، ان کے ترجمان کا ایک بیان ہم نے کچھ روز پہلے دیکھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ ضروری نہیں ہے، مطلب اس پہ انہوں نے ایز اے ریئیکشن آپ یہ بات کہہ لیں کہ چین اور امریکہ میں سے کسی ایک کو چنا جائے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان تو ہمارا بڑا اسٹریٹجک پارٹنر ہے. آلدو ابھی جیسے جنرل صاحب اس سے پہلے کامنٹ انہوں نے کیا تھا، انہوں نے ٹرانزیکشنل کا ورڈ استعمال کیا تھا. ہم نے اب آگے کیا کرنا ہے؟ کیونکہ جو بیلنس اسٹرائک کرنے والی بات ہے وہ میں آپ ہی کی بات سے میں نے ڈرائیو کی ہے ایکچولی. اچھا، وہ جو کانسیپٹ آف بیلنس اسٹرائیو کرنا ہے اس کا ریزن یہ ہے کہ پاکستان اور چین کا جو ہمارا ریلیشن شپ ہے یہ ابھی کا نہیں، بہت پرانا ہے. اور ہم نے جس طرح آپ نے کہا تھا کہ ٹائم ٹیسٹڈ ہے یا آل ویدر ہے، تو اس میں ہم نے دیکھا کہ دنیا میں جب پورے چینجز آتی رہیں اس میں ہر موقع پہ جو ہے نا، اور جس طرح میں نے اپنی شروع میں کامنٹ میں بھی کہا تھا کہ اٹس اے کنٹینیویشن آف آر ریلیشن شپ. تو پرائم منسٹر عمران خان کا جانا اور یہ 20 ان ملکوں کے ہیڈز آف اسٹیٹ اور ہیڈ آف گورنمنٹس کا حصہ ہیں جس میں وہ پہلے ہیں، جس کو انہوں نے بیجنگ اولمپکس میں انوائٹ کیا تھا، تو یہ بتاتا ہے کہ یہ ریلیشن شپ ایک بڑا لانگ ٹرم اور سسٹین ریلیشن شپ ہے. اب بیلنس اسٹرائک کرنے والی جو بات ہے، چائنا نے آج تک ہمیں کبھی نہیں کہا کہ امریکہ سے اپنے تعلقات خراب کریں. انہوں نے کہا کہ اٹس اے گلوبل پاور، اٹس اے سپر پاور، یو شوڈ مینٹین اے ڈیسنٹ ریسپیکٹیبل ڈگنیفائڈ ریلیشن شپ ود ایچ ادر، اور وہ ہم رکھ رہے ہیں. امریکہ کا جو جس طرح امبیسڈر صاحب نے بھی کہا، جنرل صاحب نے بھی کہا، وہ یہ ہے کہ وہ کسی وقت ہم کبھی موسٹ نان نیٹو الائی بن جاتے ہیں، کسی وقت ہمیں ڈو مور کہا جاتا ہے، کسی وقت ہم پہ سینکشن لی جاتی ہیں. اور اگر ہم صرف سینکشنز کا ہی دیکھ لیں تو 70s آنورڈ کے اوپر 30 سے زیادہ پاکستان کے اوپر سینکشنز لگی مختلف موقعوں پہ. تو یہ ایک دوست کی نشانی نہیں ہے سینکشنز کی اگر آپ لگا رہے ہوں. ایز کمپیئر ٹو چائنا، آج تک زندگی میں کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ ابھی سینکشن لگی ہوں. ہر موقع پہ انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا، اور جو ہے نا اگر ہمیں اکنامک ایڈ چاہیے ہو، پولیٹیکل ڈپلومیٹک، تو اٹس اے کلیئر کٹ ڈویژن کہ کون کس کو اپنا دوست سمجھتا ہے. لیکن ہمایوں صاحب ایک بات اس میں ساتھ ہی اضافہ کر لیں کہ اب جیسے یہ جو زیادہ تر جو لینڈنگ ایجنسیز ہیں، آپ کو پتا ہے کہ امریکہ کا وہاں پر بہت اثر و رسوخ ہے، آئی ایم ایف بینگ دا لیڈنگ ون آؤٹ آف دیم، جن پہ پاکستان کا ایک خاصا انحصار ہے. آپ کو نہیں لگتا وہ ہمارے لیے ایک بڑا اس طرح کی چیز آ جاتی ہے جس پہ پروبیبلی وی ڈو ناٹ ہیو مچ چوائس؟ نہیں، دیکھیں آئی ایم ایف، ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو بھی اگر ہم اس کا حصہ سمجھ لیں تو یہ وہ ایسے انسٹیٹیوشن ہے جس کے اندر پاکستان کا رہنا بڑا موضوع ہے پاکستان کی اکانومی کے لیے، بیکاز دے آر پارٹ آف دی انٹائر اکنامک سسٹم. اس میں اگر ہمیں پریشرائز کیا جائے کہ ان چیزوں کے اوپر آپ یہ چیز کر لیں گے، ہمیں $6 بلین کا جو ہے وہ کیا گیا، اور ابھی ریسنٹلی ہمیں $1 بلین کی جو لاسٹ ٹرانچ ہے وہ دے دی گئی. $6 billion for an economy like Pakistan is like peanuts, but it has a very big significance in terms of economic integration. Compared to that, CPEC اگر ہم دیکھ لیں پچھلے 5-7 سالوں میں اگر ہم دیکھ لیں تو $19 سے $22 بلین کی انویسٹمنٹ آ چکی ہے، ہو چکی ہے ابھی آگے 60 کے قریب اور 100 کے قریب جانی ہے. ہم نے دنیا کے اندر رہنا ہے، سسٹم کا حصہ رہنا ہے، لیکن دیٹ ڈز ناٹ نیسسریلی مین کہ اگر آپ کی کوئی آرم ٹوسٹنگ کرے. دیکھیں انڈیا نے کئی موقعوں پہ ذکر کر لیا FATF کے اوپر، انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان کو not necessarily but they have blackmailed us. شکر صاحب is on record کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم وہاں لابی کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ سسٹم دنیا کا ایسا کون سا ہے جس کے اندر ہم نے رہ کے ہم نے اپنی ڈگنیٹی بھی دیکھنی اور ساتھ انٹرنیشنل سسٹم کا حصہ بھی بننا ہے. ٹھیک ہے. ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک از آلسو اے نیو اپ کمنگ بینک، ہم اس کا حصہ بھی بن سکتے ہیں.
वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक, दे आर एक्सीलेंट बैंक, हमें उनकी बैंकिंग सिस्टम के ऊपर एतराज नहीं, हमें सिर्फ उनकी उस मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर एतराज है जो कि पॉलिटिकली मैनूवरिंग के लिए इस्तेमाल होती है। यही मेरा अर्ज है ना कि वहां पर हमें शायद थोड़ा सा अपने ताल्लुकात साजगार करना एक मजबूरी भी हो जाती है। नहीं, वो अच्छा है, मतलब वी हैव टू बी डिप्लोमेटिकली एंड इकोनॉमिकली पार्ट ऑफ द एंटायर वर्ल्ड, बट नॉट नेसेसरली, बिकॉज $6 बिलियन इज नथिंग पीनट्स कंपेयर टू $250 बिलियन की जीडीपी जो हमारी है, तो उसमें उसका हिस्सा बनना भी जरूरी है, लेकिन उस पर हम ओवर रिलाई नहीं कर सकते। पाकिस्तान की बहुत बड़ी इकॉनमी है, हमने कोविड के अंदर जिस तरह सस्टेन किया, मेरा ख्याल है ये दुनिया के अंदर चंद बड़ी एग्जांपल्स में होगा कि डिस्पाइट द फैक्ट द एंटायर वर्ल्ड सफर, हमारी रेमिटेंस बढ़ना शुरू हो गई, हमारे जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो बेहतर होना शुरू हो गए। तो मेरा ख्याल है कि वर्ल्ड बैंक का होना जरूरी है, लेकिन कोई इतना जरूरी नहीं है कि हम उसके बगैर रह नहीं सकते। तो एम्बेसडर साहब, यही व्यू मैं अगर आपकी तरफ लेके आऊं, एक तो जाहिर है ये जो एक बात की है कि $6 बिलियन को जो चीन के साथ हमारे अग्रीमेंट्स हैं या उनके साथ अंडरस्टैंडिंग है, उनके क्वांटम से कंपेयर करना, इसको आप कैसे देखते हैं? क्योंकि कभी कभी कहा जाता है कि यहाँ ये बड़ा एक जरूरी एस्पेक्ट बन जाता है, जिस वजह से काइंड ऑफ एक मजबूरी सी आ जाती है पाकिस्तान की तरफ कि हम अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात रखें, और फिर आपको पता है क्योंकि दीगर जो उसके इम्प्लीकेशंस हैं वो IMF वगैरह या दीगर लेंडिंग एजेंसीज की सूरत में हमारी तरफ कभी आती हैं। जी हाँ, ये आपने हकीकत बयान किया कि हमारी कुछ मजबूरियां हो जाती हैं, लेकिन उस मजबूरियों को भी हमें देखना पड़ता है कि हमारी कौमी वकार और कौमी रिस्पेक्ट हमारी क्या होनी चाहिए, और अगर कौमी वकार और कौमी रिस्पेक्ट हमारी कंप्रोमाइज होती है तो हम उस मजबूरियों का जो है वो अगर नुकसान होता है, अगर नुकसान होता है तो उसको हम कर लेते हैं। लेकिन इससे जो बहुत अहम बात है वो ये है कि हमने जिन इदारों का जिक्र किया और IMF का जिक्र किया, IMF का अगर हमें प्रोग्राम ना मिले तो दुनिया के कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हमसे सही टर्म्स एंड कंडीशन से बिजनेस करे ही ना, हमें कोई पैसे दे ही ना, क्योंकि हमें जब IMF का प्रोग्राम मिल जाता है तो एक सर्टिफिकेट मिल जाता है, समझ लें। और दूसरी बात इसमें अहम ये है कि तमाम बड़े इदारे, इसमें सारे डायरेक्टर्स, ज्यादातर डायरेक्टर्स अमेरिका और उनका होल्ड है, और उसकी वजह से चाहे वो सिक्योरिटी, अगर आप यूनाइटेड नेशंस की बात करें तो उसको भी देख लें, बाकी जितने भी दुनिया के बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसमें यूनाइटेड नेशंस का एक होल्ड तो है, उसमें कोई शक नहीं। इसीलिए FATF में अगर हमारी वही स्ट्रेटेजिक रिलेशन जो अफगान वार के जमाने में थी तो FATF वगैरह कोई हमें कुछ नहीं करते थे, या IMF की इतनी सख्त कंडीशन हमें नहीं निभानी पड़ती और हमें मंजूर नहीं करनी पड़ती। अब हमारी मजबूरियों को एक्सप्लॉइट किया गया है और बड़ी सख्त कंडीशंस के साथ IMF ने हमें दिया है। हमें देखना ये होगा कि ये सख्त कंडीशंस हमें कितना नुकसान पहुंचा सकते हैं। बात इतनी सिर्फ इधर आ जाती है कि चाइना के मुकाबले में, चाइना यकीनन जो भी चाइना हमें जिस अंदाज से भी चाइना के साथ हमारे मरासिम हैं इकोनॉमिक या स्ट्रेटेजिक, वो बहुत मुस्तहकम और बहुत मजबूत हैं, लेकिन क्या वो काफी हैं हमारे तमाम जरूरियात को पूरा करने के लिए? इस वक्त तो नहीं है। हम इस वक्त तकरीबन $267 बिलियन के मकरूज हैं, इंटरनल एक्सटर्नल। हमारे कोई तकरीबन 126-127 बिलियन एक्सटर्नल का डेट है। हमारे अगर रुपयों की तादाद में आप नाजरीन के लिए मैं बताऊं तो तकरीबन $53 ट्रिलियन एक्सटर्नल रुपए, एक्सटर्नल और इंटरनल हमारी डेट है। तो अभी इस वक्त वो सूरत हाल नहीं है। आगे जाके ये जिस तरह के CPEC के प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं, बाकी मामलात बेहतर होना शुरू हो गए हैं, थोड़े से हम अपनी मजबूती पैदा कर लें तो उस वक्त हम बहुत सारे और अच्छे फैसले कर सकते हैं और अपने मजबूरियों से दूसरों को फायदा पहुंचाने में हम उसको रोक सकते हैं। लेकिन इस वक्त थोड़ी सी ऐसी सूरत हाल है कि हमें बहुत डिप्लोमेटिकली होके, बहुत हमें हिकमत अमली के साथ इसी बात से ये अगर आप मुख्तसरन फरमा पाए एम्बेसडर साहब कि आप जो बातें कह रहे हैं और जो बातें मजबूरियां आपने खुद स्पेल आउट की हैं, उनके होते हुए फिर हमारे लिए क्या जरूरत है वक्त सिफारतकारी में कि अब हमने बैलेंस आउट मजीद करना है अमेरिका के साथ? आपको लगता है जहां हम देखें कि गुजन पहुंच रहा है हमारे अपने नेशनल सिक्योरिटी को, वहां हम साथ छोड़ जाएंगे, और हमने साथ पहले भी छोड़ा हुआ है, कोई पहली दफा तो नहीं है। और जहां अगर हमने देखा कि जब तक हमारे नेशनल सिक्योरिटी को गुजन यानी नुकसान नहीं पहुंच रहा है, उस वक्त तक ये बैलेंस बरकरार रहना चाहिए और बरकरार रखा जाएगा। ये जरूरी चीज है, क्योंकि मैंने भी आपको उसके लवाजमात बता दिए। ये तो मैंने आपको सिर्फ फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनके बारे में बताया। इसी तरह सिक्योरिटी काउंसिल है जिसमें कि सारे का सारा वजन अमेरिका ले जाता है अपने मेंबर्स, अपने इंस्टीट्यूशंस के हवाले से भी। हाँ जी, तो उस लिहाज से हमें
अब इस वक्त तो जो है वो बैलेंस जहां तक मुमकिन हो सके बरकरार रखने की कोशिश करनी चाहिए। जी जनरल साहब, आप इस बैलेंस के ऊपर आपका भी एक कमेंट आ जाए और ये भी बताइएगा कि रशियन प्रेसिडेंट से जो मुलाकातें हैं अगर हुई, अगर हमारी उनसे मुलाकात हुई ये तमाम तर साइडलाइंस में, आप इसको कैसा देखते हैं? क्या ये भी एक रिलेशनशिप ताल्लुक है जो मजीद आगे बढ़ाया जा सकता है? क्योंकि आपको पता है ये भी एक तरह से हम एक ब्लॉक का हिस्सा होंगे इन दैट केस, अगर हम मजीद उनके साथ कोई कोऑपरेशन आगे बढ़ाते हैं जिसमें रूस हो, अफगानिस्तान हो, चीन हो और पाकिस्तान हो। जी, बैलेंस के बारे में तो बस मैं इतना कहूंगा कि ऐसा कोई भी बैलेंस जिसमें चीन को कोई नुकसान ना हो और पाकिस्तान को फायदा हो, तो मेरा ख्याल उसमें कोई हर्ज नहीं है। और ये इसको मैं इससे आगे नहीं बढ़ाऊंगा क्योंकि दोनों भाई इस पर बातचीत कर चुके हैं। और हमें ये भी देखना है कि हम इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, अपने लैंग्वेज के लिहाज से, रिमिटेंसेस के लिहाज से, डायस्पोरा के लिहाज से इस कदर गहराई में गए हुए हैं वेस्ट की तरफ और मिडिल ईस्ट की तरफ, और खासकर वेस्ट का भी हम जिक्र कर रहे हैं कि इसको चेंज ऐसे ओवरनाइट करना है बहुत। ये ऐसे है जैसे टाइटैनिक ने अपना रुख मोड़ना हो, फॉरेन पॉलिसी टाइटैनिक की तरह होती है, तो उसको बहुत लंबा चक्कर लगा के आहिस्ता आहिस्ता रुख मोड़ना पड़ता है। तो मेरा ख्याल ऐसे ही हम चल रहे हैं। इस लिहाज से मैं समझता हूँ हमारी पॉलिसी अच्छी है। और जैसे पहले कहा था, ये एक्सीलेंसी ने कहा था या दूसरे हमायूं भाई ने कहा था कि चाइना को इतराज बिल्कुल नहीं है कि पाकिस्तान अपने रवाबत रखे अमेरिका के साथ, बल्कि वो इनकरेज करता है कि आप ये करें। तो इसको मैं यहाँ छोड़ता हूँ। आपने रूस के साथ बात की, देखें रशिया के साथ हमारे जैसे वज़ीर ख़ारजा ने कहा पहले ही शायद कुछ थोड़ी सी खुशगवारियत ताल्लुकात में आ गई। इसकी बड़ी ज़रूरत है हमें, इसलिए कि आप ये देखिए कि ये जो ईरान है, अफगानिस्तान है और जो हमारे मामलात हैं वो इस तरीके से अब जुड़े हुए हैं कि चाइना और रशिया आपस में, अभी आपने यूक्रेन पे भी देख लिया, उन्होंने अपनी यकजहती का इजहार किया है। और इस तरीके से हमारा कुदरती तौर पे ये बनता है कि हम इनके साथ अच्छे ताल्लुकात बनाएं और वो बहुत मदद कर सकता है। मिसाल के तौर पे ईरान के साथ कोई थोड़ी बहुत हमारी खफगी चलती रहती है, रूस और चाइना मिलकर ईरान और पाकिस्तान को करीब ला सकते हैं। रूस, चाइना और पाकिस्तान मिलकर अफगानिस्तान के सिलसिले में कोई बातचीत कर सकते हैं। अगर कभी अमेरिका ऑफर करे आर्बिट्रेशन ऑन कश्मीर, अगर हम मान जाए तो रूस और चाइना मिलकर, मैं हमेशा कहता हूं कि कंसोर्शियम होना चाहिए आर्बिट्रेशन का, सिर्फ अमेरिका पे हम भरोसा नहीं कर सकते। तो ये बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें, और एक चीज जो कि मैं आपके नाज़रीन को बताना चाहूंगा कि चूंकि बहुत देर तक अफगानिस्तान में रशियंस रहे हैं, उनको बलूचिस्तान के जो डायनेमिक्स हैं और जो बलूचिस्तान के इंटेलिजेंस वसाइल हैं, इसके बारे में बहुत इदराक है उनकी इंटेलिजेंस को। तो उनके साथ हम मिलकर बलूचिस्तान की सिचुएशन को भी बड़ी हद तक सीधा कर सकते हैं। ये मैं नई दिलचस्प बात है जी जो मैं आपके लिए ऐड कर रहा हूँ। और बैलेंस की एक बात मुझे मेरे ज़हन में आती है, अब देखिए कि हिंदुस्तान ने कितना बेहतरीन मुजाहरा किया है बैलेंस का, कि ये जो करारदाद पेश की थी अमेरिका ने, और चूंकि सबको पता था कि चाइना और रशिया एब्सटेन करेंगे तो ये वीटो हो जाएगी, तो हिंदुस्तान ने जरूर बात करके अमेरिका से एब्सटेन कर लिया। यानी कि अब ये बैलेंस की आप समझे तारीफ है कि रूस को भी खुश किया कि आपके साथ हमने भी एब्सटेन कर दिया, लेकिन फर्क भी कोई नहीं पड़ा। तो इस तरीके से हमें भी देखते रहना चाहिए कि जहां हमारा इंटरेस्ट हो और चाइना को भी गुजर ना पहुंचे, तो हमें वो पॉलिसी इख्तियार किए रखना चाहिए। और ये जैसे बात कर रहे थे कि ये IMF और सब चीजों में बड़ा उनका हाथ है, तो ये, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हमें ये भी ख्याल रखना चाहिए कि हमें इनसे इस फंदे से निकलना भी है। दुरुस्त, बिल्कुल। और जैसे कि इवैक्यूएशन के मरहले में पाकिस्तान ने बहुत मदद की थी अमेरिका की, तो हुमायूं साहब ये जो बलूचिस्तान का एक एंगल है, ये खासा इंटरेस्टिंग, दिलचस्प है, क्योंकि अभी भी एज वी स्पीक हमने बदकिस्मती से पै दर पै दहशतगर्दों के हमले वहां पर देखे हैं। तो यहाँ पर आपको लगता है, आप जनरल साहब की इस बात को कुछ आगे बढ़ाना चाहेंगे, या आप अग्री करते हैं इस नोशन से कि इधर भी हम कुछ स्टेबिलिटी स्ट्राइक कर सकते हैं हमारे अपने इंटरनल मैटर्स के लिए, हमारी सिक्योरिटी के लिए? देखिए, इसके काफ़ी सारे, इट्स अ वेरी कॉम्प्लेक्स इशू बलूचिस्तान का जो है। अफगानिस्तान से अमेरिकी फ़ौजों के इनखला के बाद हमारी उम्मीद ये थी कि वहाँ पे एक स्टेबिलिटी आएगी अफगानिस्तान के अंदर, और उस स्टेबिलिटी के ना आने की सबसे बड़ी वजह अभी तक ये है कि अमेरिका ने ना तो उनको रिकग्नाइज़ किया, ना उनकी एसेस फ्रीज की, और ना किसी ऐसे उस मुल्क को करने दिया जो कि उनकी हेल्प कर सकता है। अब इस वक्त SCO का एक बहुत बड़ा फोरम है जो इसके ऊपर कर सकता है, जिसमें एक अफगानिस्तान कॉन्टैक्ट ग्रुप है जो उसके ऊपर गुफ्तगू कर रहा है, और शायद रशियन प्रेसिडेंट के साथ गुफ्तगू के साथ और चाइनीज सदर के साथ, चाइनीज प्राइम मिनिस्टर के साथ इसके ऊपर भी बात हो, और अफगानिस्तान के ऊपर जो कि चाइना और पाकिस्तान का कंसेंसस है तो हो जाए।
उसमें बलूचिस्तान एक ऐसा इशू है जो कि हमारा हमेशा से बेसिकली एशलीज हील के तौर पे देखा जाए कि हम उस पे वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं कर पाए कुछ सालों में, और उसकी भी बड़ी इकोनॉमिक रीजंस हैं कि ह्यूज जो है लैंडस्केप है बट वेरी लेस पॉपुलेशन। तो पाकिस्तान ने अपनी प्रायोरिटी करनी है कि किस वक्त जो है इन्वेस्टमेंट कहाँ पे की जाए। अब आहिस्ता आहिस्ता आपने देखा कि हमने जो है 18th अमेंडमेंट के बाद, उसके बाद जो है NFC के बाद, और अभी जो प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किया बलूचिस्तान का, साउथ बलूचिस्तान का पैकेज, तो आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है। और बहुत सारे और भी पिछली गवर्नमेंट्स ने भी किया, गाज़ी हकूक़ बलूचिस्तान भी था। तो ये वो चीज़ें हैं जिसको हमारे एनिमी जो हैं वो एक्सप्लॉइट करते हैं, क्योंकि वहाँ पे हम डेवलपमेंट नहीं कर पाए, और ये वो करते रहेंगे। इंडिया अफगानिस्तान से इस वक्त जा चुका है, उसकी पूरी उस जियो पॉलिटिक्स के अंदर देखा जाए तो बहुत कम है। हमने वहाँ पे कुलभूषण यादव देखे, हमने वहाँ पे बहुत सारे ऐसे वो देखे, तो मेरा ख्याल है वो बलूचिस्तान में ये अपनी एक्टिविटीज करते रहेंगे। अच्छा, ये जो इंडिया अफगानिस्तान से जा चुका है, आप इसको रीथिंक करना चाहेंगे? क्योंकि अभी भी जो रीसेंट हमला हुआ है उस पे ISPR एसेट के हैंडलर्स जो हैं वो अफगानिस्तान नहीं जा चुका है इन सेंस कि अब चूंकि वहाँ पे तालिबान का एक सेटअप आ चुका है, और हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह उन्होंने वादा किया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ कि अफगानिस्तान साइल को यूज नहीं किया जाएगा, लेकिन उसकी रीजन है कि तालिबान का रिट वहाँ पे कायम हो इस सूरत में नहीं सकता कि उनके पास रिसोर्सेज नहीं है। अगर स्कूलों के बच्चों की तनख्वाहें देने के पैसे नहीं है, अस्पतालों के नहीं है, तो वो किस सूरत में जो है ना वो अपनी सिक्योरिटी को देखेंगे या अपने। तो हमें इतना फेथ रखना चाहिए कि जब रिसोर्सेज आ जाएंगे, उनके माली मसाइल हल हो जाएंगे, तब वो अपना ये वादा भी वफा करेंगे। हम उम्मीद करते हैं, और उनका हमें उन्होंने बारहा जो है इसके ऊपर हमें बताया कि वो यकीन दहानी कराई कि वो करेंगे। तो अगर वो ये कर देते हैं तो हमें एक बहुत जो दोनों एंगल्स के ऊपर होता था कि इस साइड पे ईस्ट और वेस्ट पे जो है हमें वो सैंडविच किया जा सकता है, तो अब हम उम्मीद करते हैं कि तालिबान अगर 100% अफगानिस्तान पे कंट्रोल आ चुका है, लेकिन अगर उनकी रिट कायम हो जाए तो शायद ये चीजें भी खत्म हो जाएं। राइट, एक लास्ट राउंड लगा लेते हैं तमाम के साथ। लास्ट कमेंट्स फ्रॉम एवरीबॉडी जी, स्टार्टिंग फ्रॉम यू एम्बेसडर साहब। जी, बेसिकली ये बात हो रही थी तालिबान की। इस वक्त आखिरी जो बात हुई है, तो तालिबान यकीनन हमें उनसे हमेशा अच्छी तवक्को रही है, और उन्होंने हमेशा अपने गुड जेस्चर दिखलाए, मासवाए चंद कबायली मामलात, उसको तो बहुत ट्रिवियल कहा जा सकता है उसको छोड़ते हुए। लेकिन तालिबान, अफगान तालिबान की वही मजबूरी है जो किसी भी फ्रीडम फाइटर ग्रुप की होती है। मैं अक़वाम मुत्तहिदा में जब था, और वहाँ ईस्ट तिमोर के फ्रीडम फाइटर शनाना गोजमाओ के साथ मेरे अच्छे वहाँ मेरी होती थी बातचीत, तो वो भी बताते थे कि मुझे अपने उन साथियों से छुटकारा हासिल करने में बड़ी मुश्किल और दिक्कत पेश आई शुरू में, जो मेरे साथ हमेशा साथ रहे। तो ये मानना ये और इस चीज़ को मद्देनजर रखना पड़ेगा कि तालिबान का साथ दिया है बहुत सारे वहाँ ग्रुपों ने, चाहे वो TTP क्यों ना हो उसमें, और बाकी ग्रुपों ने, इसमें BLA इसमें मैं शामिल नहीं करूँगा, लेकिन उन ग्रुपों ने जो कि अभी इसके पसे पर्दा राह के सबसे ज्यादा फंडिंग को हासिल करते हुए इस वक्त पाकिस्तान या दूसरी जगहों पर भी इस वक्त मुतहरिक होते जा रहे हैं। ये सिलसिला हमने पहले काबू कर लिया था, और काबू करने के बाद लॉन्ग टर्म इसलिए सस्टेन नहीं हो सका कि वो जो 20 नेशनल एक्शन प्लान के पॉइंट्स थे, उसमें से तकरीबन 6 पॉइंट जो आर्मी के जिम्मे थे, आर्मी के जिम्मे 6 पॉइंट जो थे मिलिट्री के, वो तो हो गए। बाकी जो एक मजबूत प्रोग्राम बनाया था, इंप्लीमेंट अगर हो जाता, तो चाहे वो रॉ उधर से सपोर्ट कर रही होती, फिर भी हम उसको ज्यादा बेहतर तरीके से कर सकते थे। मेरा ख्याल है कि हम इसको अब दोबारा रिविजिट हमें करना पड़ेगा कि हम इस मजबूत प्लान को किस तरह करें इंप्लीमेंट। जी जनरल साहब, ये बताइएगा, ये CPEC के हवाले से भी आपको पता है कि ये एक बड़ा क्रिटिकल फैक्टर है, और जो दुश्मन है पाकिस्तान के वो अक्सर इसको नुकसान पहुंचाने के लिए, CPEC को नुकसान पहुंचाने के लिए इस किस्म के अज़ाइम करते हैं। आपको नहीं लगता है ये बलूचिस्तान में ये रीसेंट बदकिस्मती से ये कार्रवाइयां देखने के बाद हमें इस तरफ भी एक रिन्यूड स्ट्रैटेजी की जरूरत है? आपका क्या टेक है इस पे? जी, इसमें तो कोई शक शुबे की गुंजाइश ही नहीं है, और मेरा ख्याल ये है कि अगर पाकिस्तान चाइना और रशिया के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर बनाए और उनको लीवरेज करके अपने ताल्लुकात ईरान के साथ ठीक करे, और मैं कहता हूँ अगर इस विजिट के नतीजे में 2 डेडलॉक दूर हो जाएं, एक जो अफगानिस्तान में अभी डेडलॉक है स्टेबिलिटी का, रिकग्निशन का, इकोनॉमिक एक्टिविटी का, और दूसरा जो हमारी इकोनॉमिक स्टैग्नेशन है थोड़ी सी, अगर वो दूर हो जाए तो मेरा ख्याल है भाई ये दौरा बहुत कामयाब होगा। और ये मैं मानता हूँ कि इस दौरे के बाद आपको कोई फॉलो अप दौरे भी करने पड़ेंगे या मुलाकातें करनी पड़ेंगी रशियंस के साथ, टर्क्स के साथ, कतरीज के साथ, अफगानीज के साथ, ईरानीज के साथ, और इसमें मेरा ख्याल बड़ी ज़रूरत है कि हम ज़रा तेज़ी के साथ ये सारे काम करें। इतना ज़्यादा वक्त मेरा ख्याल है कि नहीं है हमारे पास। सही, उसको डाई डाउन ना होने दें, जो एक हमें मुस्बत ट्रेंड्स मिले इस दौरे के बाद से। हुमायूं साहब, ये लास्टली ये बताइएगा, इस दौरे के शुरू होने से पहले आपको याद होगा
ایک یہ سرکولیٹ کر رہی تھی بات کہ کچھ ہم نے لونز وغیرہ بھی مزید مانگنے ہیں، پھر اس کا ریبٹل آیا فائنانس منسٹری سے. ابھی بھی وہ جو بات ہے یا وہ جو ریومر ہے وہ ان پلیس انٹیکٹ ہے. آپ کو لگتا ہے اس میں کوئی چیز ایسی ہو سکتی ہے ممکن یا نہیں؟ نہیں دیکھیں، یہ میں جس طرح میں نے شروع میں کہا تھا، اٹس اے کنٹینیویشن آف آر ایگزسٹنگ ریلیشن شپ. ہم سی پیک کے فیز 2 میں جا رہے ہیں، اس میں نئے جو لاسٹ جے سی سی ہوئی تھی نئے آئیڈیاز ڈسکس ہوئے تھے. پرائم منسٹر جو اس وقت گئے ہیں انہوں نے اپنا پاکستان کا جو پوٹینشیل ہے وہ بتانا ہے کہ اس وقت ہم نے یہ ایکٹ کر لی ہیں. ابھی جو پچھلے پوائنٹ سے ریلیٹڈ یہ ہے کہ داسو کے اوپر جو ہوا تھا اٹیک، اس میں ہم نے بہت زیادہ پروگرس کی اور ہم نے چینیوں کو یقین دہانی کرائی کہ سیکیورٹی کے جو ہم نے اقدامات اور ایک وہ لو آیا تھا دونوں ممالک کے تعلقات میں اس اٹیک کے بعد، اس کو ایک لو سمجھا جاتا تھا بیسکلی، جو نہیں تھا ویسے؟ نہیں تھا بیسکلی، کیونکہ اتنی سیریس لیول کی انٹریکشن ہے ہائیسٹ لیول پہ، سیکیورٹی لیول پہ، تو وہ جو ایک نیریٹو بن گیا تھا وہ لو نہیں تھا، لیکن ایک انڈرسٹینڈنگ آ گئی تھی. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. میرا خیال ہے اس ٹرپ کے اندر ان ساری چیزوں کو دیکھ کے اب یہ ایسے جو ٹرپس ہوتے ہیں یہ بیسیکلی ان کی سمبولک ویلیو بہت ہے. ہم گئے صرف تھے بی جے اولمپکس کے اوپر اور ہم نے اپنی ایک پولیٹیکل انکلینیشن دکھائی. سائیڈ لائنز پہ ہم نے بہت ساری باتیں کرنی ہیں، لیکن جو معاہدے ہوتے ہیں وہ اس صورت میں نہیں ہوتے کہ اچانک پرائم منسٹر گئے اور انہوں نے کر لیے، کیونکہ ہمارے 6 منسٹرز گئے ہوئے ساتھ، اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر آن سی پیک ہیں وہ بھی ساتھ ہیں، اور جے سی سی مسلسل کام کر رہی ہے. تو جو 4 نئے ایریاز آئیڈینٹیفائی ہوں ان کے اوپر گفتگو ہو سکتی ہے، فیز 2 کے اوپر ہو سکتے ہیں، اور یہ جو 17 نئی کمپنی جس کا میں نے آپ کو ذکر کیا تھا انہوں نے پرائم منسٹر کو بتانا ہے کہ ہم نے بہت ساری چیزوں پہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. آپ نے پاکستان کی کون سی چیزوں کے اندر بہتری کی ہے وہ ہمیں بتائیں. لیکن ناٹ ایگزیکٹلی لونز جیسے آپ نے کہا. ٹھیک ہے، رائٹ ناظرین، آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ آن دس نوٹ. تمام کا بہت شکریہ. یہاں ہمایوں خان ہمارے ساتھ اسٹوڈیو سے موجود تھے، لیفٹیننٹ جنرل نعیم خالد لودھ، ایمبیسڈر جمیل احمد خان نے ہمیں بذریعہ اسکائپ جوائن کیا تھا، اور جناب شاہ محمود قریشی نے بھی ہمیں وقت دیا تھا اسٹریٹ فرام بیجنگ. دیٹ ول بی آل ہماری طرف سے. دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.